अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद नंदलीब। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में बड़ी हलचल चल रही है। सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त क्या हो रहा है, जजेस के अंदर भी इख्तलाफात सामने आ रहे हैं। एक नोटिस आज जारी हुआ, कल एक रिपोर्ट जमा हुई सुप्रीम कोर्ट के अंदर इलेक्शन कमीशन की जानिब से। मामलात किस तरफ जा रहे हैं? कुछ लोग ये कह रहे हैं कि इख्तलाफ जजेस के अंदर जो है वो बड़ा शिद्दत इख्तियार कर रहा है। अदील सरफराज साहब हमारे साथ हैं, हमेशा अंदर की खबर लेके आते हैं। सर, पहले तो ये बताएं कि क्या हो रहा है? जजेस ने सर जोड़ लिए, एक बड़ी अहम बैठक भी हो रही है सुप्रीम कोर्ट में। सर, सुनने में आ रहा है कि काफी कुछ हो रहा है, और जो नोटिस आप जिसका जिक्र कर रहे हैं, ये दरअसल 27 तारीख को जो फंड्स जारी करने का कहा था सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को, उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने गुज़िश्ता रात एक रिपोर्ट जमा करवाई, एक जवाब जमा करवाया 2 सफ़ात पर मुश्तमिल, जिसमें ये बताया गया कि हमें फंड्स फ्राहम नहीं किए गए। उसके बाद वजारत ख़जाना को एक नोटिस भेजा गया और उनसे ये पूछा गया कि आपने फंड्स जारी किए या नहीं। उनकी रिपोर्ट अभी तक नहीं आई। ऑब्वियसली जवाब क्या होगा वो हमें ही मालूम है, आपको ही मालूम है। माजी की तरह इस दफ़ा फिर ये बताया जाएगा कि हम लोग जारी नहीं कर सकते क्योंकि पार्लिमान या कौमी असम्बली की जानिब से मना किया गया है, मंजूरी नहीं दी गई। मामला जो है वो कशीदगी की तरफ ही जा रहा है। एक जानिब गुज़िश्ता रोज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक बड़ा अच्छा जेस्चर शो किया, आप भी मौजूद थे, मैं भी मौजूद था, और मोस्टली जो नाकिद हैं उमर अता बंदयाल साहब के, वो भी उनके इस इकदाम को सराहते हैं। वो भी कहते हैं कि उन्होंने एक अच्छा इकदाम किया हुकूमत को, और पीटीआई को एक ब्रीदिंग स्पेस दी, सियासतदानों को एक ब्रीदिंग स्पेस दी, एक मौका दिया आपस में बैठे। बिल्कुल, उनको कहा कि आप लोग आपस में मिल बैठकर कोई अगर मामलात तय कर पाते हैं तो ये बहुत अच्छी बात है, और सुप्रीम कोर्ट उसकी तायीद करेगी जो आप फैसला करेंगे। अब जो इसको बहुत सारे लोगों ने मिसरीड किया है, बिल्कुल। और उमर अता बंदयाल साहब ने साथ ये भी कहा था, नहीं तो हमारा फैसला मौजूद है। बिल्कुल। और उन्होंने एक बात, जब सलमान अकरम राजा ने, आपको याद होगा, ये पूछा और ये बार बार इसरार कर रहे थे कि 14 मई को इंतखाबात के हवाले से कोई बात चीफ जस्टिस कहें, तो चीफ जस्टिस ने उनके जवाब में ये कहा कि हमें गैर ज़रूरी तौर पर अपने आप को रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है, और लोगों को पता है, आप भी समझते हैं, आपको मालूम है हम क्या चाहते हैं, और लोगों को भी मालूम है कि सुप्रीम कोर्ट कहाँ पर खड़ी है, और जो 14 मई का अदालत का फैसला है ऑब्वियसली वो इंटैक्ट है। उसकी एक बड़ी रीज़न तो ये है कि अभी तक उस फैसले को किसी ने चैलेंज नहीं किया। एग्जैक्टली। और अब सिर्फ 3 से 4 रोज़ बाकी हैं, 1 माह का वक्त होता है। 4 अप्रैल को ये फैसला आया था, अभी तक किसी ने चैलेंज नहीं किया, और कहा जा रहा है कि हुकूमत तो शायद चैलेंज ना भी करे, लेकिन इलेक्शन कमीशन की जानिब से एक नज़रसानी की दरख्वास्त इसमें दायर की जा सकती है। ओवरऑल उसकी भी इलेक्शन कमीशन ने तरदीद कर दी थी कि हमारा ऐसा कोई नहीं है। बिल्कुल, अभी तक उनकी जानिब से भी नहीं हुआ कुछ, क्योंकि वो लोग ये कहते हैं कि अगर हमने नजरसानी दायर कर दी तो फिर हम इस प्रोसेस का हिस्सा हो जाएंगे। वो खुद को अलग कर रहे हैं, और जो उन्होंने पार्लिमान में ज़बान इस्तेमाल किया, अब हम दूसरी तरफ आते हैं। उसके ऊपर एक रद्दअमल आया लोगों का कि कल चीफ जस्टिस ने अपना रद्दअमल नहीं दिया, अपना रिएक्शन नहीं दिया। एक्सपेक्ट ये किया जा रहा था कि चीफ जस्टिस उसके ऊपर अच्छा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन देंगे, अपना रिस्पॉन्ड उसको करेंगे। उन्होंने रिस्पॉन्ड नहीं किया। इसकी 2 बुनियादी वजूहत हैं जो मुझे समझ आई हैं। आप कल वहाँ मौजूद थे, मैंने ये बात कही थी कि आज समात जो है वो सिर्फ और सिर्फ एक रोज़ इंतखाबात कराने से मुतल्लिक जो एक आईनी दरख्वास्त एक आम शहरी ने दायर की है, शाखावर साहब रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सिर्फ उस मुकदमे को समात के लिए मुकर्रर किया है। जो फंड्स के इजरा से मुतल्लिक या मेन जो पिटीशन है इंतखाबात से मुतल्लिक पंजाब में, जिसमें 14 मई को इंतखाबात का हुक्म दिया है, उसको तो अभी अदालत ने समात के लिए मुकर्रर ही नहीं किया। और हुआ भी कुछ ऐसा ही, अदालत ने सिर्फ और सिर्फ अपने आप को महदूद रखा डायलॉग का जो प्रोसेस है उस पर, और हुकूमत और पीटीआई का जो मौक़िफ़ है वो सुनकर उनको कहा कि आप आपस में बैठकर कोई भी मामला तय कर लें, हम डायरेक्शंस नहीं दे रहे, आपको हुक्म भी नहीं दे रहे, सिर्फ आपको तजवीज़ दे रहे हैं। अब ये सुनने में आ रहा है कि कुछ जजेस जो हैं, अब ये बेसिकली हम ये नहीं कह सकते कि फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है, लेकिन कुछ इसमें हमारा तज्जिया है, कुछ खबर है कि जजेस में ये इख्तिलाफ तो इस हद तक आ रहा है, और ये इख्तिलाफ जो बताया जा रहा है, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये उन 3 जजेस में इख्तिलाफ है जिनको हुकूमत हम ख्याल जजेस कहती है, और अभी शायद वो इख्तिलाफ है, इसी वजह से हुक्मनामा भी जारी नहीं हो सका। कल की समाअत का जो हुक्मनामा था, जो चीफ जस्टिस की जानिब से उस वक्त कमरा अदालत में बताया गया कि कुछ देर में मुनासिब हुक्मनामा जारी करेंगे, अभी तक जारी नहीं हुआ। इसकी एक वजह यह भी हो सकती है कि एक फाजिल जज जो हमें अनकंफर्टेबल कमरा अदालत में भी नजर आ रहे थे, और शायद वो अभी तक दीगर 2 जजेस के साथ मुत्तफिक नहीं हुए, फैसला क्या लिखना है उसके ऊपर उनका इत्तेफाक नहीं हो सका। क्योंकि एक चीज़ तो ये भी है कि अब अगर फैसला आता है, हुक्मनामा आता है, और फैसला 2-1 के तनासुब से अगर आ जाए तो ये एक बहुत बड़ी
آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہار ہوگی، سبکی ہوگی چیف جسٹس آف پاکستان کی، جنہوں نے پہلے ہی ایک اتنا بڑا رسک لیا جو معاملات یہاں تک پہنچائے. 8 اور 7 کی جو ڈیوائیڈ آئی ہے اس کی بنیادی ریزن کیا تھی؟ یہی چیزیں تھی. جسٹس منصور علی شاہ نے آپ کو یاد ہوگا دوران سماعت ایک دفعہ کہا تھا کہ اپنے سر کے پاس ہاتھ لے کر گئے تھے، انہوں نے کہا تھا میرے پنچایتی دماغ میں یہ بات آئی ہے کہ آپ لوگ مل بیٹھ کر معاملات کو طے کریں. انیشیٹ ان ریمارک سے ہوا تھا یہ بات مذاکرات کی. انہوں نے کہا تھا کہ کچھ آپ پیچھے ہٹ جائیں، کچھ وہ آگے آ جائیں اور ایک درمیانی راستہ نکالیں، ایک ڈیٹ نکالیں اور تم انتخابات کروا لیں. اب معاملہ وہاں کا وہیں واپس آ گیا اور اب یہی 3 فاضل ججز بھی مجبور ہوئے ہیں انہی کی جسٹس منصور علی شاہ کی بات کو آگے لے کر جانے میں، اور اب ان کو موقع دے رہے ہیں. اب بنیادی طور پر جو تضاد نظر آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ آپ نے ایک جانب ایک فیصلہ سنا دیا، پورا شیڈیول جاری کر دیا انتخابات سے متعلق، اور ایک دوسرا فریق جو ہے جو مین پٹیشنر ہے اس کیس کے اندر، اس کو آپ نے اتنا بڑا ریلیف بھی دیا ہے اور وہ خوش بھی ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے لوگ چاہتے تھے انتخابات ہوں آئین کے 90 روز کے اندر جو آئین میں درج ہے. آپ نے ایک شیڈیول دے دیا اور اس کے بعد تاریخ دے دی 14 تاریخ. اس کے بعد مذاکرات کا ایک آپ کہہ سکتے ہیں گیم کھیلی گئی حکومت کی جانب سے. انہوں نے یہ کہا کہ ہم مذاکرات کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے. سیریسنس کا لیول تو یہ ہے کہ حکومت کے لوگ سپریم کورٹ کے سامنے پیش ہو کر سر جھکاتے ہیں تو سر تسلیم خم کرتے ہیں اور پارلیمان میں جا کے پھر استحقاق کمیٹی کے حوالے سے باتیں ہوتی ہیں، نوٹس جاری کرنے کے حوالے سے ججز کو بلانے کی باتیں ہوتی. چیف جسٹس نے بے شک جوڈیشل ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا، لیکن ان سے جو غلطی بظاہر نظر یہ آ رہا ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ ایک آرڈر جس کو چیلنج ہی نہیں کیا گیا، 14 مئی کا وہ آرڈر آپ نے آرڈر دے دیا. اب خود ہی آپ اس آرڈر کو کیسے ریویو کر رہے ہیں؟ اپنے ہی آرڈر کو تبدیل کرنے کی بات آپ کیوں کر رہے ہیں؟ جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ کہ یہ جو معاملہ ہے نا یہ پورے ملک میں ایک ساتھ الیکشن کا ہے، تو پورے ملک میں ایک ساتھ الیکشن کے لیے تو ظاہر ہے سیاسی جماعتوں کا کنسنسس ہونا بہت ضروری ہے. جو پنجاب کی حد تک ہے انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ پنجاب میں ہمارا آرڈر ابھی موجود ہے فیلڈ کے اندر. تو ڈونٹ یو تھنک کہ اب جس مقام کے اوپر چیف جسٹس چیزوں کو لے کے آ گئے ان کے لیے پیچھے جانا یا ادھر ادھر کرنا 1-2 قدم بہت مشکل ہوگا؟ سر مشکل نہیں، اب تو ناممکن ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر وہ پیچھے آئیں گے تو ان کی اپنی ساری کریڈیبلٹی جو انہوں نے مینٹین کر کے رکھی ہوئی ہے، اور ایک انہوں نے ایک سٹانس لیا ہوا ہے. آپ کہتے ہیں کہ ہم آئین پر ڈٹے ہوئے ہیں اور آئین پر ڈٹے رہ کر ہی ہم اپنا فیصلہ جو ہے سزا بھی اٹھائی نا سر، آڈیوز بھی آ گئی، گالیاں بھی سننی پڑ رہی ہیں، باتیں بھی سننی پڑ رہی ہیں، ہم خیال بنچ کے تانے بھی مل رہے ہیں، تقریریں بھی ہو رہی ہیں، بلاول جیسے لوگ تقریریں کر رہے ہیں. اس کے باوجود اگر وہ اب پیچھے ہٹیں گے جا کے تو وہ کہاں جائیں گے؟ اور شاید یہی وجہ ہے کہ جو ان کے آپسی اختلافات ہیں ان کو ہم اختلافات نہیں کہہ سکتے. بیسیکلی کچھ شاید ریزرویشنز ہوں گے 1-2 ججز کے جو یہ کہہ رہے ہوں گے کہ ہمیں اپنا فیصلہ جو دیا گیا ہے اس کو اسرٹ کرانا چاہیے، اس کو امپلیمنٹ کروانا چاہیے، نہ کہ ان کے ٹریپ میں آیا جائے. اور جیسا کہ پہلے آپ کو یاد ہے عید سے قبل کچھ دعوے کیے گئے، گزشتہ روز عدالتی کارروائی کے دوران وہ دعوے بھی جھوٹے ثابت ہوئے. چیف جسٹس یہ تک کہنے پر مجبور ہوئے کہ آپ نے ابھی تک کیا بونافائیڈی اقدام اٹھائے ہیں، آپ کی سیریسنس کا لیول کیا ہے وہ ہمیں دکھائیں تو صحیح. حکومت اس میں بھی ناکام ہے. اب جو مذاکرات کا ایک عمل شروع ہوا ہے گو کہ یہ ایک اچھا سٹارٹ ہے، آج دوسرا فیز بھی اس کا ہو چکا ہے. لیکن عمران خان صاحب نے جو گفتگو کی ہے ہائی کورٹ میں، اور جو ان کے بیانات مذاکرات کے دوران یا مذاکرات کے بعد جو یہ ٹکرز چلوا رہے ہیں مختلف پارٹیسپینٹس کمیٹیز کے جو مذاکرات کر رہے ہیں، ان سے اندازہ یہی ہوتا ہے کہ یہ دونوں ایک پیج پر آتے نظر نہیں آ رہے. شاید ٹائم لگ جائے. اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ دیکھیں جو پنجاب کی جہاں تک الیکشن کا معاملہ ہے نا، سپریم کورٹ نے آج جو نوٹس لکھا وزارت خزانہ کو جاری کیا، اس سے یہ لگتا ہے کہ سپریم کورٹ اب آگے بڑھے گی، اس سے وہ پیچھے نہیں آ سکتی. بالکل ایسے ہی. ناظرین آپ نے ان کی باتیں سنی. اطلاعات یہ ہے کہ جو تینوں ججز ہیں آج وہ پھر اکٹھے ہوئے. ممکن ہے آج شام تک جو آرڈر ہے کل کی سماعت کا وہ جاری ہو جائے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.